बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हो क्या राय के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन तरीन। नाज़रीन करम, हमारे पाकिस्तान में जो सियासत है ये अजीब बीमारियों में घिरी हुई है। इसमें जो सबसे बड़ी बीमारी है वो इनको सियासतदानों को लगी हुई है, वो याददाश्त की है। इनकी याददाश्त काम करना छोड़ जाती है और वो परमानेंट याददाश्त जो है वो काम करना नहीं छोड़ती। वो कुछ कुछ अरसे के लिए कुछ कुछ पैचेस में वो काम करती है, इनकी याददाश्त काम करना छोड़ जाती है। और अभी एहसन इकबाल साहब ने एक बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि जी 2018 में पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमसे लेवल प्लेइंग फील्ड छीनी और 18 में छीन ली। उसके बाद फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ये 4 साल इकट्ठे मिलकर सियासत करते रहे। सियासत की, उसके बाद अदम एतमाद लेके आए, उसके बाद खान की हुकूमत को हटाया, उसके बाद फिर इन्होंने मिलकर 16 माह हुकूमत भी की। तो ये कोई 3.5 साल 4 साल का टाइम बनता है जिसमें एहसन इकबाल साहब की जो याददाश्त है वो काम करना छोड़ गई थी। अब केयर टेकर गवर्नमेंट आ गई है, अब उनको अचानक से वो चीज़ें उन्होंने रिकॉल करनी शुरू कर दी हैं। वो पीपल्स पार्टी ने मेरे साथ दुनिया का सबसे बड़ा जुल्म किया था, हमसे लेवल प्लेइंग फील्ड छीनी थी। अब उनको याद आ गया है। अब वो कहते हैं कि नहीं जी, अभी तो हमने अपनी इंडिपेंडेंटली पॉलिटिक्स करनी है, अलग से हमने अपनी शनाख्त करनी है। हमने पीपल्स पार्टी जैसी गंदी जमात को जो नज़रियात पे काम नहीं करती, वो जो झूठ बोलती है, जो वो धंधे करती है, जो गलत काम करती है पॉलिटिक्स में आके, हमने उसके साथ बिल्कुल नहीं हाथ मिलाना। हमने पंजाब में भी अलहदा मूवमेंट बनानी है और फिर हमने सिंध में भी अलहदा जाके अपना अलाइंस बनाना है। पीपल्स पार्टी के साथ हम काम नहीं करेंगे। ये सारा कुछ क्यों हो रहा है? क्योंकि याददाश्त अचानक उनकी वापस आ गई है। 3.5-4 साल उनको बिल्कुल ख्याल नहीं आया। उनके सारे के सारे वज़ीर ख़ारजा उनको बनाया, श्री रहमान मिनिस्टर थी, उसके बाद फैसल कुंडी को इन्होंने एडजस्ट किया हुआ था, कमरुज़्ज़मान खैरा को एडजस्ट किया हुआ था और कितनी सारी मिनिस्ट्रियाँ उनको दी हुई थी। सब अच्छा अच्छा था, याददाश्त नहीं थी, सब अच्छा अच्छा था। अचानक याददाश्त वापस आने से बहुत सारे मसाइल खड़े हो रहे हैं। यही सब कुछ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी हो रहा है। अब बिलावल को याद आ रहा है कि ये महंगाई लीग है। अब उसको याद आ रहा है कि ये एक शख्स जो है वो इलेक्टेबल्स की सियासत कर रहा है, वो इलेक्टेबल्स को ढूंढ रहा है और ढूंढने के बाद उनको अपनी पार्टी में शामिल कर रहा है। पहले 10-15 साल क्या करती रही है पीपल्स पार्टी? क्या करती रही है? इलेक्टेबल्स की सियासत नहीं की, खान ने नहीं की। अब नून लीग कर रही है तो फिर क्या इतराज है? फिर बिलावल साहब कहते हैं कि जी जो सियासतदान महंगाई लीग में शामिल होंगे वो इलेक्टेबल्स नहीं रहेंगे। मेरे ख्याल में कहना वो ये चाह रहे हैं कि जी जो मुस्लिम लीग नून में शामिल होगा ये महंगाई लीग है और महंगाई लीग 16 महीनों का वजह से है और 16 महीने बिलावल साहब भी हुकूमत का हिस्सा रहे हैं। 16 महीनों में अगेन उनकी याददाश्त काम करना छोड़ गई थी कि जी मुल्क में महंगाई है, डॉलर कहाँ पहुँच गया हुआ है, बिजली के प्राइसेस कहाँ हैं, पेट्रोल कितना महंगा हो गया है, अवाम कितनी मुसीबत में है, कितने अजाब में है। उनकी याददाश्त काम करना ही छोड़ गई थी। अब जब मुस्लिम लीग नून ने अपनी इलेक्शन की सियासत की तरफ कदम बढ़ाया है और 2-3 ज़बरदस्त झटके लगाए हैं पीपल्स पार्टी को, अब बिलावल की याददाश्त वापस आ गई है। ओ, ये तो महंगाई लीग है, ये तो इलेक्टेबल्स की सियासत कर रहे हैं, ये तो जुल्म कर रही हैं। अगर अब सही इलेक्शन ना हुए और इलेक्शन की बजाय सिलेक्शन की गई तो अवाम नुकसान उठाएंगे। बिलावल साहब फरमाने, हजूर अवाम तो पहले ही जलील हो रही है, अवाम का कुछ छोड़ा है आपने? आप अपना बताएं आपके साथ क्या होगा? 16 महीने के इक़्तिदार की प्राइस आपको कितनी पे करनी पड़ेगी? इस इलेक्शन में भी पे करनी पड़ेगी
اگلے میں بھی پے کرنی پڑے گی. آپ اس کو یہ کچھ جو فیصلے ہوتے ہیں نا جی وہ گلے کا توق بن جاتے ہیں. ساری زندگی اگر آپ ان کو ہٹانا بھی چاہیں تو آپ ان کو نہیں ہٹا سکتے. ایک اور ناظرین کا ہم آپ کو ایک خبر دیتے ہیں, اس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہو کیا رہا ہے. ظلم کی انتہا ہے کہ ہمارا جو انتظامی سسٹم ہے, جو پولیٹکس ہے, جو حکمران ہیں, جو فیڈرل گورنمنٹ ہے, جو پروونشل گورنمنٹس ہیں, یہ کتنا ظلم کر رہے ہیں. ناظرین کہ ہم ایجوکیشن اور ہیلتھ دو ادارے ہیں جس پہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے, کسی بھی صورت کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے, لیکن ظلم ہو رہا ہے. انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد, اس کے وائس پریزیڈنٹ ہیں نبی بخش جمانی صاحب. 3 سال کے لیے ان کا ٹینیور تھا. ٹینیور کب کو ختم ہو گیا, صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. اور انتظامی معاملات جو ہیں وہ بھی بڑے پیتھیٹک ہو چکے ہیں, اور اتنے حالات خراب ہو چکے ہیں کہ جی چیف جسٹس پاکستان جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو لیٹر لکھنا پڑا. اور انہوں نے لیٹر لکھا ہے پریزیڈنٹ کو, ایچ ای سی کو اور یونیورسٹی انتظامیہ کو. اور انہوں نے کہا کہ یہ یونیورسٹی جو اپنا بین الاقوامی معیار تھا وہ کھو چکی ہے. تو اس سلسلے میں وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے 2 لیٹر بھی لکھے ہیں یونیورسٹی انتظامیہ کو, اس کا جواب نہیں دیا گیا. اب وہ کہتے ہیں کہ جی میری ریکویسٹ پہ 3 سال بعد بورڈ ممبرز کا اجلاس بلایا جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی آپ بورڈ آف ٹرسٹیز کا اجلاس بلایا جائے, اس میں جو یونیورسٹی کے انتظامی معاملات ہیں ان کا سارا جائزہ لیا جائے, اور یہ جو وائس پریزیڈنٹ ہے اس کا بھی آپ کو دیکھنا ہے کہ یہ کیسے اپنی سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے, اور پلس میرے جو خط ہیں اس کو بھی ان میٹنگز میں شامل کیا جائے. یہ تو ایک یونیورسٹی ہے اور چیف صاحب نے اس کا نوٹس لے لیا اور اس پہ کام شروع ہو چکا ہے. کتنی یونیورسٹیز ہماری تباہی و بربادی کی طرف جا رہی ہیں. آپ پنجاب یونیورسٹی کو دیکھ لیں, آپ یہاں پہ دیکھ لیں ذکریہ یونیورسٹی کو دیکھ لیں, آپ بہاولپور کی یونیورسٹی کو دیکھ لیں. مطلب کون سا گند ہے جو ان یونیورسٹیز میں نہیں ہے. اور ہماری انتظامیہ مزے سے بیٹھی ہوئی ہے. بچوں کا جو فیوچر ہے وہ تباہی و بربادی کی طرف ہے, لیکن یہ ٹس سے مس نہیں ہوتے. کسی کا کسی مافیا کے ساتھ تعلق ہے, کسی کا کسی مافیا کے ساتھ تعلق ہے. یہ تو پرائیویٹ گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز کی میں بات کر رہا ہوں. پرائیویٹ میں آپ چلے جائیں, یہاں سے این سی بی اے کے اسکینڈلز آ چکے ہوئے ہیں, اور یونیورسٹیز جو ہیں ان کے بھی اسکینڈلز آتے رہتے ہیں. پریارٹیز یہ ہیں کہ جی 2 ڈپارٹمنٹس میں کمپرومائز نہیں ہوگا, ایک ہیلتھ پہ اور ایک ایجوکیشن پہ. اتنی سخت مانیٹرنگ ہونی چاہیے کہ ذرا سی بھی کوئی کوتاہی ہو تو وہ لڑکوں کو بھڑکا دینا چاہیے, کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہاں پہ تو بگڑا ہوا ہے. جس کو ہاتھ لگانے کی کوشش کرتے ہیں پتہ لگتا ہے کہ جی یہ اس کا جو ریفرنس بنتا ہے وہ چین بنتی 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 کہاں تک چلی جاتی ہے. اس کو چھوڑ دیتے ہیں, نہیں تو بیٹھا ہے. پھر دوسرے کو ہاتھ لگاتے ہیں تو اس کا بھی یہی حال نکل آتا ہے. تو یہ جو گورنمنٹ کے جو سرکردہ لوگ ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ یہ ایجوکیشن پہ مہربانی کریں, باقی سارے دھندے آپ اپنے چلائیں, لیکن ہیلتھ اور ایجوکیشن کو معافی دے دیں. یہ تھا آج کا پروگرام. اپنا اور اپنے پیروں کا خیال رکھیے گا. بہت سی کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.